व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, तर्जुमान ग्लोबल टीवी यूके यूट्यूब के इस चैनल ने कोशिश की है कि पाकिस्तानी कम्युनिटी की खिदमत की जाए और वो खिदमत भी इस अंदाज में की जाए कि हर वो हीरा जो मेरे वतन को शाइन कर रहा है, जो मेरे वतन की ताकत और मेरे वतन की शिनाख्त में अपना भरपूर किरदार अदा कर रहा है, ऐसे हीरो को हम चुनते भी हैं और उनके पास जाते भी हैं। आइए, हमारे पास आज एक ऐसी हस्ती मौजूद है जो साउथ हॉल के अंदर वो काम कर गई है जो शायद आने वाले वक्त में बहुत कम लोग कर पाएंगे। मेरी मुराद मुस्लिम सरबलंद शेख साहब ने वो काम किए हैं जिनकी वजह से आज अल्लाह ताला ने इनको कम्युनिटी में इज्जत दी है। आज का ये स्पेशल इंटरव्यू हम उनके घर पे कर रहे हैं। आइए उनसे बात करते हैं। सर, कैसे हैं आप सर? वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सर। सर, आपका स्टाइल जवाब देने का और प्यार करने का जरा मुख्तलिफ है, क्या वजह है? बस ये अल्लाह की देन है, मेरा तो इसमें कोई कमाल नहीं है। नेचुरल चीज़ है तो नेचुरली आदमी को करनी चाहिए, जिसमें आर्टिफिशियल चीज़ नहीं है। सर, जो भी आपके पास आता है, जो भी आपको मिलता है, जो भी अपने काम की गरज से आप तक पहुंचता है, आपने हमेशा कोशिश की है उसकी मदद करने, और पाकिस्तानी कम्युनिटी में इसलिए 1 to 1 आपके बेशुमार परस्तार हैं। सर, आप सबसे पहले तो बताएंगे कि आप यूके कब आए? मैं भी 1964 में आया हूँ। पहले मैं मैनचेस्टर में आया था, वहाँ एक छोटा सा गांव ग्रेट हार्वर्ड, वहाँ नौकरी की। फिर मेरे को रिश्तेदार थे लंदन में, तो वहाँ से मैं लंदन में आ गया 1965 में। फिर मैं ब्रिटिश एयरवेज में काम कर रहा, तो वहाँ मैंने 17 साल नौकरी की। अच्छा, ब्रिटिश एयरवेज में आपकी 17 साल की नौकरी, राइट। तो सर, मैनचेस्टर से जब लंदन तशरीफ लाए, क्या फर्क फील किया सर? बहुत फ़र्क है। एक तो वहाँ सर्दी का ज़माना था, हवाएं बहुत चलती थी और ठंड बहुत थी, लेकिन लंदन में कुछ मौसम जो था वो ठीक। जी सर, आप मैनचेस्टर से जब लंदन तशरीफ लाए, क्या फ़र्क महसूस किया? बहुत फ़र्क महसूस किया। वहाँ वो सर्दी का ज़माना था, वहाँ हवाएं चलती थी, बहुत ठंड होती थी, लेकिन लंदन में आके मौसम बहुत अच्छा लगा। वेदर का भी इसका मतलब है कि क्लाइमेट का भी बहुत फर्क था और आप लंदन तशरीफ लाए। सर, आपने ब्रिटिश एयरवेज में 17 साल नौकरी की। नौकरी के दौरान आपने क्या फील किया कि उस वक्त पीआईए अरूज पे थी सर, और ब्रिटिश एयरवेज शायद मेरी नज़र में वो एयरलाइन तो थी, लेकिन पीआईए का कोई मुकाबला नहीं था। आप ठीक, बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं कि अपने लोग जो है वो पीएए पे सफ़र करते थे और बड़े खुश होते थे। तो पाकिस्तानी जो अपनी एयरलाइन को तरजीह देते थे कि उसकी सफ़र किया। और सर, आप अपनी एयरलाइन के हवाले से कभी आप भी सफ़र करते थे तो आप क्या फील करते थे? बड़ा डिफरेंट माहौल होता है। पाकिस्तानी एयरलाइन में पाकिस्तान वाला माहौल होता है और ब्रिटिश एयरवेज में ब्रिटिश लोग होते हैं और माहौल भी ब्रिटिश ही होता है। टोटल डिफरेंट होता है। सर, आप मैनचेस्टर से लंदन तशरीफ आए तो सर साउथ हॉल को अपना बसेरा और ठिकाना क्यों बनाया? क्योंकि यहाँ मेरे रिश्तेदार रहते थे, तो मैं उनके पास ही आया था, तो वही ठहरे थे, इसलिए मैंने साउथ हॉल को तरजीह दी। उस वक्त का साउथ हॉल कैसा था सर? उस वक्त साउथ हॉल में अपने लोगों की सिर्फ 2 दुकानें थी, एक पाक बूचर था और एक कोई ग्रोसरी की दुकान थी। और फ़र्क इतना पड़ा है कि अब उस वक्त सब अंग्रेज़ों की दुकानें होती थी, और ये आप फ्रूट लेते हैं ना, हाथ लगाते हैं, ये वो हाथ नहीं लगाने देते थे फ्रूट। और अब हालात ये है कि सब अपने लोगों की दुकानें, इंडियन या पाकिस्तान की, और गोरे की एक भी दुकान नहीं है साउथ हॉल में। ये फर्क यानी ये सारा फर्क सर आपने अपनी आंखों से देखा? बिल्कुल सर। अब कम्युनिटी भी है जी। आप जब यहाँ तशरीफ लाए, जैसा आपने कहा कि इतनी कम तादाद थी, लेकिन सर ऐसे हालात में साउथ हॉल के अंदर एक मस्जिद बना देना
یہ سر کیسا تھا آپ کو سمجھ؟ یہ سب سے پہلے ہم جو عید کی نماز تھی ایک ڈومینین سنیما تھا وہاں پڑھتے تھے، کبھی چرچ میں پڑھتے تھے، کوئی مسجد نہیں تھی. پھر مسلمانوں نے خوب کوشش کی اور ٹونسن روڈ میں ایک دو کمرے تھے وہ مسجد بنی، لیکن اللہ نے بڑی برکت ڈالی. اس وقت ساؤتھ ہال یا ہنسلوں میں بہت بڑی مسجدیں ہیں جس کو دیکھنے کا روح کرتا ہے. جب آدمی مسجد میں جاتا ہے تو دل خوش ہو جاتا ہے، اتنی پیاری مسجدیں ہیں. لیکن سر وہ جو مسجد اس وقت جب آپ کو یہ پریشانی تھی، جمعہ کا کوئی جگہ نہیں تھی، نماز کی کوئی جگہ نہیں تھی، اور سر اس وقت بندے بھی بہت تھوڑے تھے، لوگ بھی اپنے پاکستانی خصوص میں بہت تھوڑے تھے، اس حالت میں سر کیسے مسجد بنانے کا اتنی تگودو کی، اتنے لوگوں کو ملے، اکٹھا کیا؟ مسلمانی جذبہ جو ہے نا وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں رہے، وہ جذبہ جو ہے وہ جذبہ رہتا ہے. تو سب نے کوشش کی، اکٹھے مل کے چندہ اکٹھا کیا اور وہ مسجد بنائی. اس کے بعد یہ ابو بکر دیکھیں براڈ وے میں کتنی اچھی مسجد ہے، لوگ یورپ سے بھی آتے ہیں اسے دیکھتے ہیں. پھر ہنسلوں کی مسجد آپ دیکھیں تو آدمی اتنی خوشی ہوتی ہے جب جمعہ پڑھنے جاتا ہے یا نماز پڑھنے جاتا ہے کہ اللہ نے ہمیں اتنی بڑی جگہ دی ہے، اور مسلمان جو وہ نماز پڑھتے ہیں تو بڑی خوشی ہوتی ہے. تو یہ سر آپ کو ایک بہت بڑی سیٹسفیکشن اندر سے بالکل کہ ایک مسجد نہیں اب کئی مسجدیں ہیں وہاں. اور اس کے علاوہ بچے وہاں پڑھتے ہیں، وہ سکول بھی ہے، وہاں کمپیوٹر بھی ہے، اور دل خوش ہو جاتا ہے چھوٹے چھوٹے بچے جب اسلامی تعلیم حاصل کرتے ہیں. آپ اپنی نسل کو اسلام کے مطابق جب پرورش دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ. اس سے سر آپ کی طبیعت بہت خوش ہوگی. سر بہت اچھا لگتا ہے جب آپ لوگ، اللہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ نے بڑی تکلیفیں کاٹی سر. جب آپ جب بہت زیادہ غور و خراج ہو اور چند پاکستانی ہو، نفرت کی لہریں ہر طرف سے ہوں. نہیں، میں یہ نہیں مانوں گا. کیسے سر؟ نفرت نہیں کرتے ہیں لوگ، نفرت نہیں کرتے ہیں. یہ چند لوگ ہیں جو اسکن ہیڈنگ گئے ہوئے تھے وہ کرتے ہیں، لیکن عام جو ہو رہے ہیں وہ نفرت نہیں کرتے ہیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ یہ ادھر میرا گھر ہے، دروازہ میرا کھلا رہتا ہے، جو جس نے بھی آنا آ جاتا ہے. ایک دفعہ دروازہ کھلا تھا، پولیس والا جا رہا تھا، وہ میرے گھر میں آ گیا اور میں اوپر تھا، وہ میرے پاس کہتا ہے تم اور آئے تو ٹھیک ٹھاک ہے، وہ پرابلم تو نہیں ہے. میں نے کہا، کہتا ہے میں نے دروازہ کھلا دیکھا تھا اس لیے میں نے کہا یار کوئی پرابلم تو نہیں ہے. تو اوپر آ کے اس نے میرا حال پوچھا، اس کے بعد اس نے اپنا کارڈ دیا کہ اگر وہ پرابلم ہو تو یہ میرا نمبر ہے، مجھے فون کر سکتے ہیں. تو یہ محبت اور خلوص کی اعلیٰ مثال ہے. یہ قوم پتہ نہیں کیا لوگ کہتے ہیں کیا نہیں کہتے ہیں، جو حقوق العباد ہے نا، اس قوم میں بہت حقوق العباد ہے. میں اکیلا رہتا ہوں، مجھے فون آتے ہیں یار تیری صفائی کون کرتا ہے، کھانا کون بناتا ہے، شاپنگ کون کرتا ہے. یعنی ان کو پتہ ہے یہ اکیلا آدمی ہے، اس کو کوئی مصیبت نہ ہو، تو وہ ہر وقت یہی کوشش کرتے ہیں کہ کسی بھی آدمی کا جو اکیلا رہتا ہے اس کی خدمت کی جائے. تو یہ جو چیز ہے ان میں بہت زیادہ ہے، تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اس میں خدمت خلق کا بہت جذبہ ہے. سر قومیں ایک دن میں نہیں بنتی، قومیں صدیوں کے بعد بنتی. آپ ایک ایسی قوم کے ملک میں آباد ہیں جس کو آج ہم سارے اپنا ملک کہتے ہیں. وہ ہمارا ملک کا اوریجن، یہ ملک ہمارا، ہم نے خود انتخاب کیا اس ملک کا، اور ہم یہاں رہتے ہیں. سر اس ملک میں پاکستانی یا ہر کمیونٹی کوئی بھی ہو، سب کو آزادیاں حاصل ہیں. اور سر ان آزادیوں کو ایز اے انسان آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بڑی اچھی نظر سے دیکھتے ہیں. یہ جو جتنی بھی ان میں چیزیں ہیں نا وہ سب مسلمانوں کی اڈاپٹ کی ہے. یہ سب جو چیزیں تھی مسلمانوں نے چھوڑ دی ہے، انہوں نے اڈاپٹ کر دی. میرا تو یہی خیال ہے. آپ سے سمجھتے ہیں کہ پورا اسلامک معاشرہ ہے یہاں. بالکل. سر آپ کو ایسا واقعہ ہو جہاں زندگی میں آپ کو فیل ہو کہ آپ ملک سے باہر ہیں؟ وہ تو ہر وقت فیل کرتا ہے، جہاں ابھی جمع بڑا ہوا ہے، بچپن ہوا ہے، یاد تو کرتا ہے آدمی، اس کو بھول تو کبھی نہیں سکتا ہے. لیکن یہ بھی ہمارا ملک ہے جہاں سب کچھ رہتا ہے، کاروبار کرتے ہیں، کھانا پینا ہر فیسلٹی ہے. تو یہ ہمارا دوسرا ملک ہے، وہ ہمارا مدر لینڈ ہے. فرق سے فطر نہیں
سر اس ملک میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتوں دی ہوئی ہیں اور پاکستانی کمیونٹی کا رول آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یار یہ رول جو اب یہ نیا قانون بنا رہا ہے کہ اوورسیز کو ووٹ دینے کا دیا جائے، میں اس کے خلاف ہوں. اب یہ اچھا بلا ملک چل رہا ہے، کمیونٹی جو ہے آپس میں اتنا تفرق نہیں ہے، لیکن اگر ووٹ کا حق مل گیا یہاں محلے میں لڑائی ہوگی. کوئی کہے گا میں پیپل پارٹی کو، کوئی کہے گا تحریک انصاف کو، کوئی کہے گا نواز شریف کو. یہاں محلے میں فساد ہوگی. لوگ اس کی بڑی فیور کر رہے ہیں لیکن میں اس کی فیور نہیں، میں اس کی مخالفت کر رہا ہوں کہ یہ ملک ہے، یہاں قانون سب کچھ ہے، لیکن یہاں فساد کرنا جو ہے وہ اچھی بات نہیں ہے. اور یہ گورے لوگ کیا سمجھیں گے، یہ کیا لوگ ہیں یہاں پاکستانی، یہ الیکشن پاکستان میں ہو رہا ہے اور فساد یہاں پہ ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سر قومی سطح پہ ہمارے لیے کوئی اچھی بات نہیں. بالکل اچھی بات نہیں. یہاں سکون سے رہنا چاہیے، ان کا ملک ہے تو جو یہاں کے قانون ہے اس پہ عمل کرنا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سر یہ جو لہر ہے یہ لہر قومی یکجہتی کے لیے ٹھیک نہیں ہے؟ نہیں ہے، بالکل ٹھیک نہیں ہے. اور قومی یکجہتی یہی ہے کہ ہم اکٹھے ملتے رہیں نہیں، اور یہاں کے قانون پر عمل کریں. سر آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ نون نے وہ طریقہ انصاف والا مظاہرہ کر رہے ہیں، نون والے کر رہے ہیں، طریقہ انصاف والے کر رہے ہیں، اور گورے کہتے ہیں یہ کیا قوم ہے یار. اس کی مثال میں یہ دیکھتا ہوں کہ انڈیا بھی ہے نا، یہاں ان کی کوئی تنظیم نہیں ہے، کوئی نعرہ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. بات تو یہ ہے. تو اس کا مطلب قومی لہر ہونی چاہیے. بالکل، وہاں جو مرضی کرے، پاکستان میں جو مرضی کرے، کسی ملک کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور میں پاکستان سے جب آیا تھا تو پاکستان کیا بات تھی، بڑا مزیدار ملک تھا، لیکن اب دل ٹوٹ گیا ہے. پاکستان میں وہ چیز نہیں رہی ہے، قومی جذبہ نہیں ہے. سب پارٹیاں اپنا اپنا روگ لگاتی ہیں. غریب آدمی مر گیا وہاں پہ، اس کا کوئی احساس نہیں کرتا. پاکستان والا پاکستان نہیں ہے، نہیں رہا بالکل نہیں. جو آپ پاکستان چھوڑ کے آئے. بالکل. ایوب خان کا زمانہ جو تھا میں نے دیکھا وہ کیا زمانہ تھا. اور جتنی ترقی بھی ہوئی ہے ایوب خان کے زمانے میں ہوئی ہے. یہ جو اسلام آباد پہ عیش کر رہے ہیں یہ سب ایوب خان نے. یہ جتنے ڈیم بنے ہیں، یہ جتنے پل بنے ہیں، جتنی روڈیں بنی ہیں، انڈسٹری بڑی تھی، وہ سب ایوب خان کے زمانے میں. میں سیاست کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں جو حقائق ہیں ان کی بات کر رہا ہوں. تو نہ میرا کوئی سیاست سے تعلق ہے. میرے سارے دوست ہیں، پیپل پارٹی والے بھی، تحریک انصاف والے بھی، نون لیگ والے بھی. تو میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. سر آپ نے پاکستان کو بدلا ہوا دیکھ کے آپ کی آنکھوں میں نمی آ گئی. کیوں فیل ایسا؟ مدر لینڈ ہے یار، وہاں جمے پلے ہیں، وہاں سب کچھ ہے. اتنا اچھا پاکستان کا، سادگی تھی. اب سادگی نہیں ہے، سب جعلی معاملہ ہے. یہ جو اینکر آتے ہیں سب جھوٹ بولتے ہیں، خدا کا خوف نہیں ہے. وہ پاکستان آپ کو نظر نہیں آیا. سر آپ پاکستان کے کس شہر سے ہیں؟ راول پنڈی. اچھا. اور سر آپ تو اسلام آباد کے بالکل قریب ہے سر. ہاں، اس وقت اسلام آباد نہیں بنا تھا تو راول پنڈی چھوٹا شہر تھا، اب تو بہت بڑا ہو گیا. اب تو پہچانا ہی نہیں جاتا کہ راول پنڈی کیا ہے. تو سر راول پنڈی کس جگہ سے سر آپ کا تھا؟ راول پنڈی عیدگاہ جی، محلہ عیدگاہ. اچھا ماشاء اللہ. اور سر اب جب آپ لندن کی فضاؤں سے، خوبصورت ہواؤں سے جب آپ وطن پہنچتے ہیں اور کبھی کبھی سر اسلام آباد یا روڈ پہ یا ادھر کبھی جانے کا اتفاق ہوتا ہے تو خوبصورتی کو کس طرح آپ کمپیریزن کرتے ہیں؟ یار آپ کمپیئر کریں لندن گئے اور اسلام آباد سے، یہ کمپیئر ہو ہی نہیں سکتا ہے. وہ ویسے ہی ہم گئے آگے پاکستان، یار اسلام آباد کا جواب نہیں ہے. جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے. میں نے اسلام آباد جاتے ہوئے اتنا گند دیکھا ہے جس کی انتہا نہیں ہے. وہاں سے سب لوگ گزرتے ہیں، سب کچھ ہوتے ہیں، لیکن گند ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ لائف سٹائل جو آپ لندن میں ملتا ہے وہ ہو نہیں سکتا. یہاں پھر بھی سادگی ہے، پاکستان میں سادگی نہیں ہے. جعلی بات ہے سب. سر آپ اپنے رشتے داروں کو ملتے ہوں گے؟
اور اب تو رشتے دار بھی ہوں گے سر وہاں. سر جب وہاں آئے تھے اور اب جب جاتے ہیں ان کے رویوں میں کوئی فرق دیکھتے ہیں سر؟ وہ ٹائم اتنا گزر گیا, وہ چیز تو نہیں نہ رہتی ہے, فرق تو ہوتا ہے. وہ زمانہ نہیں رہا, ہر چیز چینج ہو گئی ہے, سادگی رہی نہیں ہے بالکل, فرق تو ہوتا ہے. سر اب واپس آتے ہیں ہم انگلینڈ میں. اب ہمارے لوگ اتنے ترقی کرتے ہیں کہ ہر عوام میں پاکستانی موجود, ماشاء اللہ. اور اللہ کا شکر ہے کہ میئر سے لے کر کونسلر تک کون سا شعبہ ہے جس میں انگلینڈ میں پاکستانی نہیں. یہ سر ساری ترقی جو پچھلے 20-25 سالوں میں ہوئی ہے, اس کو آپ ایز اے شیخ سربلند کیسے دیکھتے ہیں؟ ہم لوگوں نے محنت کی ہے, نہیں محنت کا صلہ جو اللہ دیتا ہے. پاکستان میں لوگ محنت نہیں کرتے تو اسی لیے وہاں بربادی ہے. یہاں لوگ محنت کی ہے, بڑی بڑی محنت کی ہے لوگوں نے. جو بھی نیچے سے اوپر گیا اس نے بڑی محنت کی ہے, قربانی دی ہے, اور جیسے کام کرنا چاہیے ویسے کام کرتے ہیں, اصول کے مطابق کرتے ہیں. نظر آتا ہے. اور سر آپ نے ایک بات مجھے ابھی کہی انٹرویو میں کہ ذوالفقار میں اکیلا رہتا ہوں یہاں, اس کے باوجود بھی ان کو فکر ہوتا ہے کہ یار یہ اکیلا ہے, یہی تو کوکل آباد ہے, یہی کوکل آباد ہے, یہ ہے ملک جہاں سمجھ آتی ہے کہ رہنا کیسے. سر اسی سے ملتا ہوا سوال میری ینگ نسل پہ. ہم آئے, ہم نے یہاں ہر وقت اپنے بچوں کو اولادوں کو ان کو پالا, وہ جوان ہوئے. اب سر وہ بچے ان کی آنے والے فیوچر کے بارے میں ایز اے سینئر سٹیزن کیا کہیں گے؟ نسل تباہ کر دے گی. ہر چیز یہاں پہ ملی, پیسہ دولت ہر چیز ملی, لیکن اینڈ پہ نسل تو تباہ ہو جائے گی. وہ جو چیز ہم نے بچپن میں سیکھی ہے, ہمارے بزرگوں نے سکھائی ہے, جو اسلام ہمیں سکھاتا ہے, وہ اس چیز پہ یہ عمل نہیں کرے گی. کیوں یہاں کا ماحول ہی ہوتا رہتا ہے, نام کے مسلمان رہیں گے ہم نہیں, یعنی ہماری جو آنے والے بچوں وہ چیز پیدا نہیں ہو سکتی. اس کا مطلب ہے کہ سر ہم نے کچھ نہیں بہت کچھ کھو دیا, بہت کچھ نسل خراب کر دی. سر اس کی ریوائول کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ تو اللہ ہی جانتا ہے, میں تو کوئی فور کاسٹ نہیں کر سکتا. اللہ سب کچھ کرنے والا ہے, یہ اللہ ہی کر سکتا ہے, آدمی کے بس کچھ بات نہیں. شیخ صاحب موسٹلی لوگ اپنے بچوں کو پاکستان چھٹیوں پہ لے کے جاتے ہیں اور ان سے پاکستان سے روشناس کرواتے ہیں, یا ان کو اپنے اوریجن کا کسی نہ کسی بتاتے ہیں. وہ جب یہاں آتے ہیں تو ان کے پاس کچھ نہ کچھ, زیادہ نہیں تو کچھ نہ کچھ پاکستان کا ضرور ہوتا ہے. آپ اس جو پاکستان کا نہیں ہونا چاہیے, اسلام کا ہونا چاہیے, مذہب کا ہونا چاہیے. اسلام کا ہونا چاہیے, مذہب کا ہونا چاہیے ان کے پاس, اور یہی سر ہماری بچت ہے. بالکل. اور سر ینگ بچوں کو ٹھیک ہے مان گئے, کئی تو سب کچھ لوز کر گئے, لیکن سر اس وقت سے آج کئی بہت اللہ کے فضل و کرم سے بڑے خوشحال پاکستانی ہیں سر یہاں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سال 2 سال, یہ میں آگے 20, 30, 40 سال کی بات کر رہا ہوں. وہ جو نسل ہے نا وہ سب کچھ بھول جائے گی. آج کل تو ہم پرانے لوگ ہیں نا, اپنے اولاد کو سکھاتے ہیں یہ وہ, تو جب ان کی اولادیں ہو جائے گی تو پھر بڑا ڈفرنس معلوم. ٹوٹل وہ اس کا مطلب ہے فکر مند ہونا چاہیے کہ ہمیں آگے نسل کو کیسے بچانا ہے. شیخ صاحب آپ دنیا کے ڈفرینٹ ملکوں سے جو آئے ہوئے لوگوں سے ملتے ہیں, ان کے مقابلے میں پاکستانی کمیونٹی جب آپ کو ترقی میں یا اس ملک میں رہتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں, کس نمبر پہ آتے ہیں؟ یار کمیونٹی کی بات کرتے ہیں, اگر آپ کو اچھا کام کرتے ہیں ہماری کمیونٹی میں, وہ اس کو اپریشیٹ نہیں کریں گے بلکہ حسد کریں گے. یہ اتنا حسد ہے اپنی کمیونٹی میں جس کی انتہا ہی نہیں ہے. مجھے جو واسطہ پڑا لوگوں سے یہی پڑا ہے کہ اچھے آدمی کو کام کرتے ہوئے اپریشیٹ نہیں کریں گے, حسد کریں گے. تو میں نے عمر شریف میرا انٹرویو لے رہا تھا, میں نے کہا یار اور حسد کریں, میرے گناہ معاف ہوں گے.
तो ये हसद की जो चीज़ है ना, जेलसी, ये अपने लोगों में बहुत ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये बहुत बड़ी बीमारी है बहुत बड़ी, और अपनी पाकिस्तानी में ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा। सर मेरा अगला सवाल पता नहीं ये लोग, मैं कह रहा हूँ बातें पसंद जो नहीं कोई बात नहीं मेरा सर, तजुर्बा क्योंकि जो जिंदगी आपने का- सच है जिंदगी का वही सच है सर, उसके बगैर कोई सच नहीं है सर। सर आप कहना चाहते हैं कि पाकिस्तानी कम्युनिटी को हसद से दूर रहना चाहिए बिल्कुल। और अपने लोगों को आगे बढ़ाना और चाहिए। सबसे ज्यादा हमारा दीन भी कहता है नमाज, रोजा, हज, अलग आबाद, हकूकल आबाद सबसे ज्यादा जरूरी है। मुसलमानों को हकूकल बात, इन लोगों में हकूकल बात है ना, तो ये कामयाब है। और ये सब कुछ इस्लाम से सीखा है इन्होंने, और हम भूल गए। कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। शेख साहब, आप मेरी कम्युनिटी के बड़े नायाब तो आदमी, मैं गरीब गुनाहगार था, आपका सर एहतराम करती है मेरी पूरी कम्युनिटी। फिर भी सर आप मुझे बताएंगे कि जब कम्युनिटी के लोग तरक्की की सीढ़ियों पर चढ़ते हैं, पार्लियामेंट के मेंबर बनते हैं, लॉर्ड बनते माशाअल्लाह, हैं, माशाअल्लाह। उस वक्त आपकी क्या फीलिंग? बड़ी अच्छी फीलिंग होती है, दिल खुश होता है कि एक मुसलमान, एक पाकिस्तानी इस बड़ी ओहदे पे आया है, तो बड़ी खुशी होती है, फख्र होता है। लेकिन आम लोग जो हैं वो जेलस होते हैं। फर्क है। और जहाँ सर आपको खुशी होती है वहाँ आपको तकलीफ भी होती है कि ऐसा नहीं होना चाहिए इस सतह पे। सर आप देखते हैं कि पहले कभी 20 साल 30 साल पहले बहुत कम मीडिया था, बल्कि पाकिस्तानी मीडिया ना हुए तो अब माशाल्लाह डिफरेंट चैनल्स के लोग यहाँ हैं और मेरा ख्याल काफ़ी सारे लोग अच्छा काम कर रहे हैं मीडिया के हवाले से। क्या कहेंगे? मीडिया बहुत काम कर रहा है। कोई फंक्शन हो, अपना मस्जिद में हो, कोई अपने कम्युनिटी का फंक्शन हो, तो सब कवर करते हैं। मीडिया, यहाँ का मीडिया बहुत अच्छा है, बहुत मुसलमानों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए बहुत काम कर रहा है। मैं तो अप्रिशिएट करूँगा। जितना भी मीडिया है वो बहुत कवर करता है हर जगह। तो ये एक खुशाइन बात है कि अपने लोग इस इंडस्ट्री में हैं। मेरा सर यहाँ पे आम रूटीन में जब लोगों से, गोरों से मिलने का इत्तेफाक होता है तो वो पाकिस्तानी को देख के या कोई अच्छा काम करते हैं फिर उनके चेहरों में भी बड़ी खुशी नजर आती है। और जब मेयर बनते हैं हमारे लोग तो वो बहुत खुश होते हैं कि अच्छा आप भी अप्रिशिएट करते हैं। क्या आप भी आ गए। तो सर उसमें कोई नफरत नफरत 100% आपने बिल्कुल सही कहा। सर आप इस सोसाइटी जिस तरह ये चल रही है इसका फ्यूचर कैसे नाम? ये फ्यूचर का तो अल्लाह ही जानता है, आदमी तो फोरकास्ट नहीं कर सकता। तो हालात बदलते हुए कुछ देर नहीं लगती है, कुछ पता नहीं चलता है क्या हो क्या नहीं। लेकिन आदमी की नीयत साफ होनी चाहिए, नीयत से बहुत फर्क पड़ता है। आदमी की नीयत साफ हो तो अल्लाह ताला भी मदद करता है। इसका मतलब नीयत का बहुत बड़ा दखल। सर हमारी यंग बच्चियाँ, यंग बच्चे डेफिनेटली, पता नहीं ये इंटरव्यू कभी कोई सुने तो सर कोई उनके लिए कोई मैसेज दे दे। यार मैसेज मैं क्या देता हूँ, जो पेरेंट्स होते हैं ना वही मैसेज होता है अपनी औलाद के लिए। उससे बढ़ के मैं मैसेज देता हूँ या मैसेज उसकी कोई वैल्यू नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला इन्हें हदायत दे। जो यंग जनरेशन है, ये सब कुछ डिपेंड करता है पेरेंट्स पे कि वो उनको तरबियत कैसे दे, उनकी तरबियत कैसे करें, उन पर डिपेंड करता है। सर टची सवाल है। सारी दुनिया में 9 मिलियन से ज़्यादा पाकिस्तानी आबाद है और सारे ही अगर अपने मुल्क में परेशान हुए हैं तो वतन से निकले, और जब वतन से बाहर निकले हैं तो बाहर जाके बड़ा नाम कमाया। ओवरसीज पाकिस्तानियों को आप एज ए होल इतना बड़ा सा रेवेन्यू शायद ही बहुत कम मुल्कों का होगा, 5वां मुल्क है पाकिस्तान जिनका इतना बड़ा रेवेन्यू उनकी कंट्रीज में। इस ओवरसीज के इस कंट्रीब्यूशन को आप किस तरह से? वो जो पाकिस्तान में रहते हैं ना पाकिस्तानी लोग, वो इतना पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं करते जिन्हें कि ओवरसीज करते हैं। उनके दिल में पाकिस्तान की बड़ी वैल्यू है, वो कभी पाकिस्तान को नहीं भूलते। कोई आफत, कोई चीज़ हो जाए तो यहाँ से जो मुसलमान पाकिस्तानी हैं वो परेशान हो जाते हैं, हर चीज़ की मदद करते हैं।
आप रिकॉर्ड देख रहे हैं, जलजला आ जाए, कोई तूफान आ जाए, तो हर आदमी जो है उसकी यही होती है कि यार मैं भी कुछ पाकिस्तानियों के लिए मदद, अपने भाइयों के लिए मदद करूँ। तो इसका तो जवाब नहीं, इसमें ओवरसीज जो है वो नंबर 1 है। इसका मतलब सर उनकी इतनी बड़ी काविश को आप हाईली अप्रिशिएट करते हैं, और ये काविश हमेशा पाकिस्तान के साथ रहनी चाहिए। नाज़रीन, हमारे नहायत ही मोहतरम भाई बुजुर्ग, हमारे मुस्लिम सरबलंद शेख, ये एक ऐसी हस्ती हैं जिन्होंने साउथ हाल के अंदर हमारे वतन का नाम सरबलंद नहीं किया, बल्कि पूरे बरतानिया में इन्होंने वो काम किए हैं जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इनको इज्जत से नवाजा है, और ये मेरे मुल्क का असासा भी हैं और मेरे मुल्क का सरमाया भी है। एक और नशिस्त में इंशाल्लाह वेरी सून इनसे फॉर्मूला। एक और बात मैं करना चाहता हूँ, एक तो ये मेरा घर है जहाँ आप तशरीफ रखते हैं जी, दूसरा पाकिस्तान एम्बेसी जो है ना, वो मेरा दूसरा घर है। जब मैं वहाँ जाता हूँ तो मैं उसे अपना घर समझता हूँ, क्योंकि वो लुक आफ्टर करते हैं पाकिस्तान के मुस्लिम। शेख सरबलंद साहब, आप की फैमिली जी तहरीक पाकिस्तान के वक्त से बहुत ज़्यादा इस तहरीक का हिस्सा रही है, क्या उसके बारे में कुछ बताना पसंद फरमाएंगे अपने वाले साहब की खिदमत के मेरे बारे में? वाले साहब सूफी अनायत मोहम्मद पसरूरी हैं, उनका नाम था। वो पाकिस्तान बनने से 3-4 महीने पहले वफात पा गए, अल्लाह ताला ने। उन्होंने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बहुत तकरीरें की, बहुत जदोजहद की, और तकरीबन 15-16 साल वो कैद में रहे, और हमेशा मुसलमानों को अंग्रेज़ों के चंगल से आज़ादी दिलाने के लिए वो तकरीरें करते। सर, उनका पूरा नाम क्या था? सूफी अनायत मोहम्मद पसरूरी। फसरूरी साहब। तो 1921 में इलाहाबाद मुसलमान कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें भी वो शरीक थे, जिसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और बहुत लीडर वहाँ थे, मुझे अब नाम याद नहीं आता, तो वहाँ भी वो उन्होंने अटेंड किया। कायद आज़म की तहरीक में पूरे साथी थे उनके, पाकिस्तान यानी अंग्रेज़ों को निकालने में उनका बड़ा अहम रोल था। रोल तो बाद में हुआ, उससे पहले ही वो वफात पा गए। सर, मेरे इल्म के मुताबिक जो पाको हिंद की तारीख में सबसे ज़्यादा अगर कैद काटी तो गफ्फार खान जी। गफ्फार खान के बाद आपके वालिद एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने 15-16 साल लगातार अंग्रेज़ों को लगातार नहीं, कभी कभी दरमियान में, लेकिन अगर उनको इकट्ठा किया जाए तो 15-16 साल। तो सर, आप साफ सर एक इंसान जब पाकिस्तान के लिए या अंग्रेज़ों को उस मुल्क से निकालने के लिए इतनी कुर्बानियाँ देता है, तो सूफी अनायत साहब पसरूरी साहब का जो पैगाम है वो डेफिनेटली बात है कि उस वक्त के हर लीडर तक जाता होगा, और वो तकरीरें करते थे सारी चीज़ें। तो आप उनकी सब जद्दोजहद को किस नज़र से देखते हैं? अब ये फर्क हुआ है कि पार्टीशन से पहले वो साइकिल को हाथ नहीं लगाते थे कि ये अंग्रेज की बनी हुई है, नफरत की, और हम आज उन्हीं के मुल्क में बैठे हैं। आप अंदाजा लगाइए कितना फर्क पड़ा, कितना यानी इतनी वो नफरत करते थे कि साइकिल को हाथ नहीं लगाते अंग्रेज की बनी। लेकिन बहरहाल उनका कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन तहरीक पाकिस्तान में भी था, और उससे पहले जो आपने खत्म नबूवत के हवाले से थोड़ी देर पहले जिक्र हुआ, तो सर उसके हवाले से उनकी क्या ख्याल है? अब जब खत्म नबूवत की जो तारीख पाकिस्तान में चली है 1953 में चली थी, और उनकी वफात जो है 1947 में हुई। और सब रिकॉर्ड होता है, जब वो तारीख चली थी 1953 की, तो मेरे सारे ख़ानदान के भाई सब कैद में थे, क्योंकि हम बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते थे। सैयद इकबाल और शाह बहारी रावलपिंडी में आते थे, उसको तो लियाकत बाग नहीं, कोंकणी बाग था, तो हर साल वहाँ कॉन्फ्रेंस हुआ करती थी। तो वो सारे नज़र बंद हो गए थे 1953 तक में तारीख चली थी, जब मार्शल लगा था लाहौर में, और
आजम खां उनके इंचार्ज थे, वहाँ बड़ा जुल्म हुआ था। तो मैं बात कर रहा था अपने वालिद साहब की, तो उनकी डेथ जो है 1947 में हो गई थी। तो 53 की करीब जब चली तो वो हमारे घर में आ गए कि सूफी साहब कहाँ हैं, उनके वारंट निकले हुए। तो हमारे घर के पास आगे कब्रिस्तान था। हमने कहा वो यहाँ नहीं रहते हैं, वहाँ रहते हैं। तो उनको पता चला गया, उन्होंने माफ़ी चाही। उन्होंने कहा यार सरकारी वारंट उनके थे। तो इसका मतलब उनकी मौत के बाद भी वारंट आते रहे। हाँ, डेफिनेटली बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था जी सूफी साहब का, और आप उनकी औलाद हैं। और अब आपने पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया पूरे यूके में, पूरे बरतानिया में। जैसे अभी मैं पाकिस्तान के लिए नहीं, मुसलमानों के लिए। 100% सर सही कहते हैं आप, क्योंकि मुझे थोड़ी दुनिया में जितने मुसलमान हैं सब भाई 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 10 सारी जमीन जो अल्लाह की है, बाकी तो सरहदें हैं। जमीन तो सब अल्लाह ताला है। मुझे थोड़ी देर पहले मलिया लोधी के आपके बारे में जज्बात सुनकर बड़ी खुशी हुई कि कम्युनिटी का कोई काम हो, चैरिटी का कोई मामला, कहीं ना कहीं शेख सरबलंद का नाम। तो यार अल्लाह तौफीक देता है यार, मैं तो गुनहगार आदमी हूँ। ये अल्लाह काम करवाता है आदमी के लिए, ठीक है। जज्बा मुसलमानी जज्बा ये बड़ा इम्पोर्टेंट है इस सारे में। लेकिन सर चैरिटी के काम करके आपको दिली तौर पे क्या फील है? हकूकल बात तो इंसान में बड़ी है, हकूकल बात। बाकी मैं किस काबल हूँ, ये अल्लाह ताला की तरफ से होते हैं। अल्लाह जिसको तौफीक दे। सर जिंदगी में बड़ी मुसीबतें देखी हैं, नेचुरली तकलीफें सर देखी हैं। बहुत देखी है, तो उससे आदमी कुछ सीखता है। सर आप पाकिस्तान एम्बेसी को अपना दूसरा घर कहते हैं। बिल्कुल। और जब भी आप पाकिस्तान का झंडा एम्बेसी के ऊपर लटकता हुआ देखते हैं तो अंदर जा क्या फील करते हैं सर आप? बस यही मैं देखता हूँ, अंदर जाता हूँ तो मैं कहता हूँ अपने दूसरे घर में आ गया। तो ये फीलिंग होती है। और एम्बेसी लोगों काम भी करती है, तो मुसीबत आफत आ गए तो अपने घर के दूसरे घर में चले जाते हैं। यार ये तकलीफ है। आप समझते हैं कि वो आपके मसाइल को रफा मोस्टली करते हैं। करते हैं और आम किरदार करते हैं। कोई एक ऐसे, वैसे सर सारे इन्वेस्टर आपको मिलने वाले, प्यार करने वाले होते हैं, जो भी आता है बताना। कोई एक दो इन्वेस्टर जिनके साथ बड़ा ही प्यार रहा और बड़े मजा आया टाइम के साथ देखा सर, फिर जिसका नाम ना लिए वो फिर क्या फील करेंगे। लेकिन अब अगर आप कहते हैं मलिया लोधी सबसे बैठी, इब्ने अब्बास साहब थे, बाकी ये सब ठीक थे। लेकिन सर जब आप इस घर से दूसरे घर में जाते हैं तो सुकून मिलता है, और डेफिनेटली पाकिस्तान के नाम की स्टाफ भी अच्छा है। इसी तरह है सर, हर आदमी परफेक्ट तो नहीं होता। नहीं, आदमी के नेचर में फर्क होता है। अयूब साहब बड़े अच्छे थे, पीटीआई कमिश्नर, बहुत अच्छे हैं। वो थे, क्या नाम है अभी फोटो लगी हुई ना। फिर ये तो माशाल्लाह से बहुत लोगों को लग गई। बस सब बहुत ही जबरदस्त आदमी थे। हाँ जी, हाँ। बहुत अच्छा आदमी। स्टाफ मोस्टली अच्छा ही है। अच्छा ही होता डेफिनेटली। तो मेरा सर लास्ट सवाल, आखिरी पैगाम आप पाकिस्तान में रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए क्या पैगाम? असल में पाकिस्तान में है वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे चलेगा। लेकिन अब वो चीज़ नहीं है, मज़हब को हम छोड़ दिए, इसीलिए सब मुसीबतें वहाँ पे आ रही। मैं सब पाकिस्तानी को यही कहूँगा कि अल्लाह से डरें और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पैगाम दिया है उस पर अमल करें तो सब कुछ ठीक हो। यही मेरा पैगाम। नाज़रीन, ये थे शेख सरबलंद, बरतानिया के अंदर वो नाम जिन्होंने पाकिस्तान के लिए बेशुमार काम किए, और आज मेरी पाकिस्तानी कम्युनिटी का बरतानिया के अंदर, पूरे बरतानिया के अंदर एक सरमाया है। अल्लाह ताला इनको इसी तरह पाकिस्तान के लिए काम करने की तौफीक दे। थैंक यू वेरी मच। पूरी कर ली।
सर बहुत वेरी बढ़िया, आप वेरी खुश रहो। वेरी वेरी काइंड ऑफ यू सर, अल्लाह खुश आपने रखे। प्यार दिया अल्लाह तरक्की देवे तुहानू। थैंक यू सर, थैंक यू सर।